हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है कि आप लोग सब खैर आफियत से होंगे, खुशबाश होंगे। वेलकम टू आवर फर्स्ट व्लॉग। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है अगर और मगर पे। बज़ाहिर ये तो दो छोटे से लफ्ज़ हैं, मगर हकीकत तो ये है इंसान की कामयाबी और नाकामी दोनों इसी पर बुनियाद रखते हैं। ज़िंदगी में हर इंसान के पास ख्वाब होते हैं, मगर कोई बड़ा डॉक्टर बनना चाहता है, कोई इंजीनियर, कोई उस्ताद और कोई अपने मुल्क की खिदमत करना चाहता है। मगर जब इन ख्वाबों को पूरा करने का वक्त आता है तो बहुत से लोग अगर और मगर की जंजीरों में जकड़ जाते हैं। हम अक्सर सुनते हैं, अगर मेरे पास ज़्यादा पैसे होते तो मैं पढ़ लिख जाता, अगर मेरे हालात बेहतर होते तो मैं आगे बढ़ जाता, मगर मुझे मौका नहीं मिला, मेरी किस्मत ने मेरा साथ नहीं दिया। ये अगर और मगर दरअसल वो बहाने हैं जो हमें मेहनत से दूर कर देते हैं। इंसान जब खुद पर यकीन खो देता है तो वो अपनी नाकामी का जिम्मेदार हालात को ठहरा देता है। तारीख गवाह है कि दुनिया के कामयाब लोगों ने कभी अगर और मगर का सहारा नहीं लिया। इन्होंने मुश्किल हालात में भी हिम्मत नहीं हारी। इन्होंने अपनी मेहनत और अज़म से नामुमकिन को भी मुमकिन बनाकर दिखाया। हमारा पाकिस्तान हमारे बहुत से ऐसी शख्सियात हैं जो हमारा पाकिस्तान बनाने में कामयाब हुए। उन्होंने जद्दोजहद की और हमारे पाकिस्तान को बना सके। अगर ये वहाँ पर मेहनत ना करते तो अगर आज हम लोग अगर और मगर में जकड़े होते। सोचिए, अगर वो लोग भी ये कहते कि अगर मेरे पास वसाइल होते तो मैं कामयाब होता, तो शायद आज दुनिया इनके नाम से वाकिफ ना होती। असल हकीकत ये है कि कामयाबी इन लोगों को मिलती है जो बहाने नहीं करते, रास्ते तलाश करते हैं। वो मुश्किलात को रुकावट नहीं बल्कि सबक समझते हैं। अगर हम अपनी ज़िंदगी का जायज़ा लें तो हमें भी कोई कैसे ऐसे मौके हैं जहाँ पर हम मेहनत नहीं करते, बजाय अगर और मगर का सहारा ले लेते हैं। अगर कल से पढ़ूंगा तो बेहतर अच्छे नंबर ले लूंगा, मगर आज आराम कर लेता हूँ। इसी तरह वक्त गुजर जाता है और ख्वाब अधूरे रह जाते हैं। वक्त किसी का इंतजार नहीं करता। जो लोग वक्त की कदर करते हैं वही कामयाब होते हैं, और जो लोग वक्त को बहानों में ज़ाया कर देते हैं वो पीछे रह जाते हैं। हमें चाहिए कि अपनी ज़िंदगी से अगर और मगर को निकाल दें और इसकी जगह मेहनत, हिम्मत और यकीन को अपना लें। इनके साथ साथ इस्लाम के असूलों पर हम लोग अमल करें ताकि ज़िंदगी संवार सकें और अपनी आखिरत भी संवार सकें। जब इंसान अपने मकसद पर यकीन रखता है तो रास्ते खुद ब खुद आसान हो जाते हैं। अगर एक तालिब इल्म है, रोज़ाना मेहनत करेगा, अपने उस्ताद की इज्जत करेगा और अपने मकसद को सामने रखेगा, तो कोई वजह नहीं है कि वो कामयाब ना हो। आखिर में यही कहना चाहती हूँ, ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करने के लिए बहानों को छोड़ दिया जाए। हमें अगर और मगर की जंजीरों में जकड़ा नहीं जाना चाहिए, क्योंकि दुनिया में वही लोग कामयाब हैं जो मुश्किलात का सामना करते हैं और जो मुश्किलात के बावजूद हिम्मत नहीं हारते। 10th क्लास के पेपर्स वगैरह आ रहे हैं। अगर हम लोग इसमें मेहनत करेंगे तो कामयाब होंगे। अगर हम इस टाइम पे मेहनत नहीं करेंगे तो पेपर्स के बाद अगर नहीं अच्छे नंबर आएंगे तो यही सोचते रह जाएंगे कि अगर हम उस टाइम मेहनत कर लेते तो आज शायद ये ना होता, मगर हमने मेहनत नहीं की। ये अगर और मगर दोनों हमारी मेहनत की में रुकावट कायम करते हैं, इसलिए हम हमेशा पीछे रह जाते हैं। अल्लाह ताला हमें मेहनत करने, सच्चाई के रास्ते पर चलने और अपने ख्वाबों को हकीकत बनाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। हमें अपने ख्वाबों को पीछे नहीं छोड़ना चाहिए, हमेशा आगे बढ़ना चाहिए। अगर हम ख्वाबों को अपनी आंखों में आगे नहीं रखेंगे तो हम भूल जाएंगे और इनके इनके साथ कभी भी काम नहीं ले सकेंगे। हमेशा अपने ख्वाबों के साथ ख्वाबों को हकीकत बनाने की कोशिश करें और अपनी जद्दोजहद कायम रखें। एनीवेज, ये आप जो ऊपर बैग देख रहे हैं ये कस्टमाइज्ड बैग है। ये हम आपकी मर्जी का कस्टमाइज कर देंगे, और ये आप अपनी मर्जी का हर चीज़ बता सकते हैं, शेप, साइज़। इसमें ये स्मॉल बैग है, लार्ज भी है, मीडियम भी है और एक्सेल भी है, और ये आपकी मर्ज़ी का होगा। आप हमें हर चीज़ की इन्फॉर्मेशन आप खुद दे सकते हैं, और इसके कलर्स भी आप अपनी मर्ज़ी का बता सकते हैं। और पहले जो 5 बैग्स होंगे ना उनमें आपको साथ गिफ्ट भी मिलेंगे। 5 to 10 बैग्स जो होंगे उनको आपको साथ में गिफ्ट्स भी मिलेंगे। तो जल्दी से जल्दी ये ऑर्डर करें और अपना फ़ायदा करें, और अपने ना लाइक, फॉलो, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। और ना जो भी छोटे छोटे करते हैं ना ये स्मॉल बिजनेस, इन लोगों को हमेशा आगे ना वो सपोर्ट करना चाहिए, इसको बढ़ाना चाहिए। इसमें आपका भी फ़ायदा है, हमारा भी। इसमें आप लोगों को चाहिए कि इससे अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स में और शेयर करें ताकि इसकी ज़्यादा हमारे जो सबके होते हैं ये एक्सीड हो स्मॉल बिजनेस। ये सिर्फ मैं अपने लिए नहीं कह रही, हर किसी स्मॉल बिजनेस करने वाले के लिए। अनाया एंड मोमी के नाम से हमारा एक चैनल है यूट्यूब का, इंस्टाग्राम और फेसबुक का पेज है। पेज पे शेयर करें, पेज को कमेंट्स करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए इन बैग्स के मुतालिक तो आप टिकटॉक में की बायो में आपको नंबर दिया गया है, उस नंबर पे आप कांटेक्ट करके कुछ भी इस बारे में पूछ सकते हैं। आप कोई भी अपनी कोई इंस्ट्रक्शंस देना चाहें इसके बारे में वो भी आप दे सकते हैं। आपको हर चीज़ प्रोवाइड की जाएगी, लेकिन आपको कोई भी प्रॉब्लम होगा आप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। चलो जी, अब मैं आपको सुनाती हूँ एक लड़के की कहानी।
اس کے والد کو شوق تھا کہ میں نے پڑھانا ہے اپنے بیٹے کو، بھائی لا پڑھانا ہے میں نے اپنے بیٹے کو۔ بیٹے نے بھی باپ کے کہنے پر ایڈمیشن وغیرہ سب کچھ کروا لیا، سب کچھ سبمٹ ہو گیا، ایڈمیشن بھی ہو گیا۔ اب اس نے گھر میں رولا کے ڈال دیا کہ مجھے چاہیے بھئی علیحدہ کمرہ، مجھ سے پڑھا نہیں جاتا۔ باپ سیریس ہو گیا، بھئی بچہ بڑا امتحان کو لے کر سیریس ہے، پڑھائی کو بڑا سیریس ہے۔ نیا کمرہ دے دیا دادی کا، دادی کو نیا کمرہ بنا دیں گے، آپ پڑھو بیٹے بس۔ اس نے نیا کمرہ بھی لے لیا۔ اس کمرے کے دروازے شیشے کے تھے۔ اس نے کیا ترکیب لگائی، شیشے پر اخبار چڑھا دیے۔ گھر والوں نے پوچھا کہ اخبار کیوں چڑھا ہے شیشے پہ؟ اس نے کہا کہ بھئی آپ لوگ ادھر ادھر جاتے ہو، میرا دھیان بٹتا ہے تو میں نے اخبار لگا دیے۔ اب اس نے اخبار بھی لگا دیے، گھر والوں کو باہر کچھ نہیں پتا کہ اندر کیا ہو رہا ہے۔ اندر وہ بلب چلا دیتا ہے، بس سویا رہتا ہے۔ سب کو لگ رہا ہے کہ بھئی بلب چل رہا ہے، بچہ پڑھ ہی رہا ہوگا تو بلب چل رہا ہے، پوری پوری رات بلب چل رہا ہے۔ بلب سڑ جاتا ہے، چل چل کے بلب سڑ جاتا ہے۔ گھر والے حیران، بچہ اتنا پڑھ رہا ہے، بلب چلتا رہتا ہے، بلب بھی سڑ گیا۔ گھر والے کہہ رہے ہیں بھائی امتحان بڑے اچھے ہونے ہیں بچے کے، بڑی تیاری کی ہے بچے نے۔ اچھا آخر کار امتحان آ جاتے ہیں۔ پہلا امتحان ہوتا ہے، جاتا ہے تو سارے کہتے ہیں کہ تیاری ہے، کہتا ہے ہاں جی بالکل بڑی اچھی تیاری ہے میری، میں نے سب کچھ یاد کیا ہوا ہے۔ سارے کہتے ہیں اچھا چلو ٹھیک ہے ابھی اتنی تم نے تیاری کی ہے، ویسے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، جتنی تم نے اچھی تیاری کی ہے لگتا ہے جیسے۔ وہ اس کا باپ اسے امتحان دینے کے لیے چھوڑ کر آتا ہے، وہاں جاتا ہے، ادھر جا کر جو بندہ ہوتا ہے اس سے پیپر دیتا ہے، وہ اس سے جا کر پوچھتا ہے پیپر ہے کون سا آج؟ بندہ جو ہوتا ہے وہ ہنستا ہے اس پر۔ بعد میں نا وہ جہاں پر لکھا ہوتا ہے نا کہ پیپر یہ والا ہے، اس پر انگلی کر کرنا چلا جاتا ہے ہنس کے۔ اب جو پیپر تھا پتا اس کو کچھ نہیں تھا پیپر ہے کس چیز کا، اب یہ جو چیز ہے اس میں لکھنا کیا ہے میں نے۔ 2.5 گھنٹے کا پیپر، وہ بیٹھ کر آ جاتا ہے۔ باپ باہر کھڑا ہوتا ہے، پوچھتا ہے پیپر کیسا ہوا ہے، کہتا ہے مجھے سارا آتا تھا، جو میں نے یاد کیا تھا سارا وہی آیا تھا۔ باپ بڑا خوش کہ پیپر بڑے اچھے ہیں، رزلٹ بڑا اچھا آنا ہے، یہ تو میرا خواب پورا کرے گا۔ باپ خوش ہے بھئی یہ پیپر ختم ہو گئے، رزلٹ آیا، سب میں فیل تھا۔ حیران، اب جو باپ ہے وہ بیٹے کا ساتھ دے رہا ہے کہ بھئی میرے بیٹے نے اتنا پڑھا ہے، ان لوگوں نے میرے بیٹے کو فیل کیوں کیا؟ یہ امتحان نا چیک کرنے والوں کے پاس چلا جاتا ہے اس کا باپ، کہتا ہے کہ آپ لوگوں نے جان کے میرے بیٹے کو فیل کیا، میرا بیٹا جو اتنا پڑھتا ہے اس نے برف سار دیا تھا، اتنا تو وہ پڑھتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اپنے بیٹے سے جا کے کو وہ پڑھا بھی کرے۔ اس کے بعد نا وہ گھر آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ نا بیٹے تمہیں ہمت نہیں ہارنی، تم پڑھو، تم پاس کر لو گے، یہ لوگ تمہیں پاس نہ کرنا چاہتے، تم فکر نہیں کرو۔ ایک اور سال لگاتا ہے وہ اس طرح۔ وہ پھر کہتا ہے کہ سالوں کا کیا ہے، یہ تو لگتے رہیں گے۔ گھر والوں کو تو یقین ہو گیا بھائی پڑھتا ہے یہ لوگ، وہ اس کو پاس نہیں کرنا چاہتے۔ گھر میں وہ سب کا یقین بنا دیتا ہے کہ بھائی میں بہت پڑھتا ہوں، لیکن سچ میں ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ تو اب دوسرا سال لگاتا ہے، دوسرے سال میں بھی یہی ہوتا ہے۔ اس کا باپ کو کہتا ہے بیٹے سالوں کی تو خیر ہے، تم تو پڑھنا، تمہارے پاس ہنر تو ہے۔ تو اس کا باپ نا بڑا خوش رہتا ہے اس سے، امتحان ہی بعد میں دلواتا، کہتا ہے کوئی بات نہیں، تمہارے پاس ہنر ہے، تم فکر نہیں کرو۔ لا کا امتحان اس سے پاس کر لیا تھا اپنے باپ کے مطابق، ٹھیک ہے۔ وہ کہتا ہے کہ تم میری طرف سے پاس ہو، جتنا تم پڑھتے ہو تو میری طرف سے پاس ہو۔ تو ایسے بھی بچے ہوتے ہیں جو گھر والوں کو لارا لگا دیتے ہیں، اور گھر والوں کے مطابق تو وہ ان سے زیادہ ذہین کوئی بچہ نہیں ہے، اور ان کے مطابق وہ کوئی نکارا ان سے زیادہ کوئی بچہ نہیں ہے۔ تو ایسی حرکتیں نہیں کرنی چاہیے، جب پکڑ جاتے ہیں تو بہت ضلالت ہوتی ہے، گھر والوں سے بڑی چھتر پڑتے ہیں۔ آخر میں ہم بات کرتے ہیں جو آج ہم نے ساری بات کی اگر اور مگر پہ، اس کو زندگی میں اپنی امپلیمنٹ نہیں کرنا، اس سے ہمیشہ دور رہنا ہے، اگر اور مگر کے سارے معاملات کو اپنی زندگی سے دور رکھنا ہے۔ جدوجہد کریں، اپنی ہمت نہ ہاریں، محنت کریں اور ہمیشہ زندگی میں کامیاب ہوں۔ نماز قائم کریں اور اسلام کے اصولوں پر چلیں، اور ہمیشہ خوش رہیں، آباد رہیں اور بڑوں کا احترام کریں۔ ہمارا بیگ بھی ریڈی ہو گیا ہے۔ اللہ حافظ، چل میرا پوت چھٹی کر۔